अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं? जहाँ रहें खुश रहें, शाद आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन सुम्मा आमीन। तो अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे। तो इस वक्त हम आए थे इधर माल शाल बेचने। तो राफिया को 2 दिन राफिया को बुखार था, तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। कल क्या हुआ, कल की पहले बात बताएं, फिर आगे माह रमज़ान की बात करेंगे, सबको मुबारक देंगे और अल्लाह पाक फिर से आपकी ज़िंदगी में रहमतों बरकतों वाला महीना ला रहा है। तो आप बहुत अच्छी तरीके से उसका इस्तकबाल करें। हम भी इंशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से माह रमज़ान का इस्तकबाल करेंगे। तो कल जो हुआ, कल क्या हुआ कि राफिया की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी और 3 बार डॉक्टर पे गए। एक बार सुबह राफिया गई, फिर राफिया गई, फिर मैं जब आया तो मुझे राफिया ने कहा कि भाई मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं हो रही, तो मैं डॉक्टर पे मुझे जाना है। रात को 9:30-10 बजे का टाइम था, फिर डॉक्टर पे गए। तो बस आप सब जो हैं दुआ किया करें कि अल्लाह पाक जो है शिफा अता करे। आप सब बहन भाइयों की दुआएं जो हैं वो रंग ले आएँ। आगे बड़ा रहमतों वाला महीना आ रहा है, तो तैयारियां करें और दुआ करें हमारे लिए। और कारोबार, ओए होए, कारोबार की बात रह गई। तो कारोबार की बात जी ऐसी है कि बस अल्लाह पाक चला रहा है। जो भी हमें रोज़ी रोटी हमारे मतलब जितना हमें अल्लाह पाक ने हमारी किस्मत में लिख दिया है वो हमें मिल रहा है। और मैं आपको बताऊं कि इस मुश्किल घड़ी में मुझे अल्लाह पाक ने बहुत ज़्यादा हौसला दिया। और सच्चा दोस्त है ना, रहमान सच्चा दोस्त है। और बंदा ही छोड़ के चला जाता है, अल्लाह की ज़ात पाक जो है ना ये नहीं छोड़ती। जहाँ छोड़ के जाओगे वापस आओगे वहीं पर मिलेगा आपको। तो बस आप सब दुआ करें। तो आने वाली रूटीन ये है कि माह रमज़ान में मैं राफिया को बिल्कुल घर से नहीं निकलने दूंगा। क्यों नहीं निकलने दूंगा? क्योंकि ये बनाएगी घर में जो अफ्तारी की तैयारी होगी, सहरी की, सुबह सहरी करेंगे, फिर सहरी करके उसके बाद नमाज शमाज पढ़ के मैं काम पे निकल आया करूँगा। और राफिया जो है, राफिया फिर घर रहेगी और अफ्तारी की तैयारी करेगी और मैं भी इंशाल्लाह 3:30-4 बजे घर पहुंच जाया करूँगा। जो भी अल्लाह पाक रोज़ी देगा, आमीन। तो उसके बाद हम माह रमज़ान में डेली वीडियो इंशाल्लाह बनाएंगे और आपको डेली वीडियो, छोटी सी हो बड़ी हो, हमारी वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें और अच्छे अच्छे कमेंट किया करें। कमेंट करने से हमें जो है हौसला मिलता है और अच्छे कमेंट किया करें। जी, मैं वही बाकी राफिया हूँ हाँ, जो ये तुम वही लोग राफी, जो पहले चाहते थे। हाँ, पता नहीं आप क्यों भूल गए हो राफिया को, मुझे नहीं पता। अल्लाह खैर करेगा। नहीं भूले, नहीं भूले, हम लोग वीडियो नहीं बना रहे। अच्छा, तो दूसरे नंबर पे बात ये है, एक मेरी बहन का कमेंट था, बहुत ही प्यारा कमेंट था। और मुझे नहीं पता, वो उसने, एक बंदा कह रहा था, एक हमारा भाई कह रहा था फलां बंदा है, वो दम करता है, वो आके घर में आपके चेक करेगा। तो मेरी बहन ने लिखा अल्लाह ताला इन फ्रॉडियों से बचाए। बिल्कुल, मेरा जो दूसरा चैनल है उस पर मैं इन पे जो है अच्छी खासी बातचीत करूँगा। और ये लोग जो है ना इलाज वगैरह ये सब अल्लाह नहीं करना है। तो ये चीज़ें मैं राफिया को समझा समझा के अब राफिया लाइन पे आई है। तो कोई इलाज नहीं है। तो मेरी बहन जो कमेंट कर रही थी वो लिख रही थी, कह रही थी कि आप कहीं ना जाएं और ये फ्रॉडी लोग हैं, ये लोग बंदे को मतलब और ज़्यादा वसवसे डालते हैं, बंदे को और ज़्यादा जो है ये परेशान करते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। तो कभी भी इनके पास ना जाएं। तो हमारा तकरीबन 46-47 बंदों का तजर्बा है। जब 46-47 बंदों के पास मैं इसको लेकर गया तो मैं पहले दिन से कह रहा था, मैं राफिया के सामने खड़ा हूँ, पीठ पीछे बात नहीं कर रहा। मैंने कहा राफिया, सिर्फ और सिर्फ 4-5-6 चीज़ें अपना लो। पहली चीज़ नमाज, फिर
درود پاک، درود ابراہیمی میں تو بہت کثرت سے پڑھتا ہوں. درود ابراہیمی اور 3 کل جو اللہ پاک نے جادو کا توڑ قرآن پاک میں رکھ دیا ہے. 3 کل اور اس کے بعد آیت الکرسی 10. باقی قرآن پاک مکمل کرو تم. ماہ رمضان آ رہا ہے تو یہ چیزیں جب آپ پڑھتے جاؤ گے نا تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا فرشتے مقرر کر دیتا ہے. کوئی تکلیف نہیں، کوئی تنگی نہیں، کوئی پریشانی نہیں. بس یہی چیزیں ہیں. تو جنہوں نے کیا تھا اللہ پاک ان کو سزا دے گا، بے شک ضرور دے گا. کیونکہ یہ دنیا جو ہے نا یہ مکافات عمل ہے. سب کو حساب دینا ہے. جنہوں نے ہمارے ساتھ کیا انہوں نے بھی حساب دینا ہے. وہ بے فکر ہو کہ شیطان جو ہوتا ہے نا، شیطان وہ سمجھتا ہے کہ بھئی نہ قیامت آنی ہے نہ حساب کتاب ہونا ہے. تو پاولیوں کو تو ویسے بھی سمجھ نہیں آتا. پاولی تو ویسے بھی مشہور ہے. کتنی قومیں ہیں دنیا میں لیکن کوئی نہیں کہے گا کہ میں پاولی ہوں. اور پاولی کیا ہے؟ پاولی تو پاولی ہوتے ہیں. کوئی کہے گا میں پاولی ہوں؟ نہیں کہتے. تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، سب بہت مشکل سے میں نے رافعہ کو اعتماد میں لیا، اس کو سمجھایا. اور رافعہ کا بھی کام ہے آج ویڈیو میں کہے کہ اس نے مجھے بہت سمجھایا. جی سمجھایا بے شک. اس میں تو مجھے آکھ رہے تھے نہیں جانا، کسی کے پاس نہیں جانا. عاملے قرآن یہ میں عاملوں کے پاس قرآن یہ پڑھیے، وہ یہ سب کچھ قرآن میں ہے. نماز میں اتنا پتہ نہیں سکون مجھے ہے. کیا بھوت چڑھا ہوا یقین تھا. کریں کبھی جب میں سے گھر جادو جاتی ہوا ہے تھی، ہمارا کبھی گھر بھی ادھر چلا گیا، جاتی یہ تھی. وہ سارا کچھ چلا گیا. مجھے کسی چیز کا کوئی دکھ نہیں ہے، کسی بھی چیز کا کوئی دکھ نہیں ہے. لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، میں اتنا نمازی پرہیزگار نہیں تھا لیکن اللہ پاک نے مجھے اتنا نمازی پرہیزگار بنا دیا. میں درود پاک پڑھتا رہتا ہوں، قرآن پاک پڑھتا رہتا ہوں، اور جو چیز بھی میرے دل کو اچھی لگے میں پڑھتا رہتا ہوں. تو یہ اب ہوا ہے. یا اللہ مجھے معاف کر دے، میرے سے بہت غلطی ہوئی ہے. میں کبھی ادھر جا رہی تھی کبھی ادھر. تم نے تو سمجھایا تھا سب کچھ چلا کہ گیا. نہ کرو رافعہ، نہ کرو. تو میں کہتی نہیں، دام والے کے پاس جانا ہے، شفا اس کے ہاتھ میں ہے. ہاں تو میرے سے ہاں، یہ چیز کہ نہیں، بہت یہ غلطی ایک ہو گئی ہے. ہوتا ہے اللہ جو تعالیٰ مجھے کرتا معاف ہے، کر دے. اسی طرح ہوتا ہے. تو میں رافعہ سے کہتا تھا کہ نہیں ہوتا رافعہ، تم بھاگ لو. کتنے لوگوں کے پاس جاؤ گی؟ کسی کے پاس علاج نہیں ہے. یہ جو دنیا کا نظام چلا رہا ہے میرا رب، وہ ایک چھوٹا سا مطلب مسئلہ ہوتا ہے انسان کے ساتھ اور انسان انسانوں کی طرف بھاگ جاتا ہے. اپنے رب سے رجوع کریں، سجدے میں اس سے بات کریں. جیسے میں سمجھا کے تھک گیا، لڑ پڑتی تھی میرے ساتھ. تم ایسے کیوں کہہ رہے ہو؟ میں نے تو جانا ہے. میں نے تو جانا ہے. جو بھی کرو میں نے جانا ہے. میں نے تو جانا مجھے ایک پتا ہے، میں ویڈیو میں بات نہیں کرتا کیسے ہوتا ہے گھر میں. اس کو کیسے مطلب انہوں نے قابو کیا ہوا تھا. الحمدللہ ایک دن میں بیمار نہیں ہوا. تھوڑا سا مجھے 5-7 دن ٹینشن ہوئی تھی، پھر میں نے کہا پھینکو اس کو اتار کے، یہ کیا ہو رہا ہے. اور الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے بہت زیادہ عزت دی، بہت زیادہ عزت دی. کوئی اثر نہیں ہوا، ہوتا بھی نہیں، کیونکہ میرا بھروسہ میرے رب پر تھا. میں رافعہ کو کہتا تھا اپنے رب پہ بھروسہ کرو، کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تو رافعہ نے اب جا کے میرا کہنا مانا ہے. تو رافعہ اب تم اس بات پہ قائم رہو گی؟ جی بالکل انشاءاللہ. اب میں توبہ کرتی پہ کہ میرا مالک مجھے معاف کر دو، میرے سے غلطی ہو گئی. انسان کو غلطی 2 سال آپ غلطی میں رہی. بہت 2 سال تو بھی زیادہ ہو گئے. تو اب میں سدھر گئی. اب مجھے پتہ ہے کہ جو بھی کرتا ہے میرا مالک کرتا ہے، رب کرتا ہے، اس کو بغیر سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے. پتہ نہیں ہلتا. زمین و آسمانوں کا مالک، سب کا مالک، اس کی مرضی کے بغیر پتہ ذرا نہیں ہل سکتا. وہ ہر چیز پہ قادر ہے اور قادر مطلب ہے. کھا رہے ہیں نا ہم، چلو زیادہ نہیں ہے تو کم میں شکر الحمدللہ. 2 وقت کی روٹی مل جائے الحمدللہ. مجھے اتنا صبر دیا ہے جب سے میں نے درود پاک پڑھا ہے. اللہ پاک نے بہت زیادہ صبر دیا ہے. ہاں جی، سب کچھ چلا گیا لیکن بہت
मौक़ों पर मैं पता ही क्या है, खुदा की कसम 2-2 बार 3-3 बार डॉक्टर पे लेकर गया हूँ, 3-3 बार डॉक्टर पे लेकर गया हूँ। मुझे पता था मैं कैसे हैंडल करता, बड़ी परेशानी है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब ये राफ़िया सीधे राह पे आ चुकी है। तो आप सब बहन भाई दुआ करें और हमारी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चलो इंसान अच्छे अच्छे से कमेंट गलती करें। हो जाती है, और मेरा माह मालिक माफ रमज़ान में कर हम दो। रेगुलर वीडियो बनाएंगे, जो कुछ भी हम बनाएंगे, जो भी हमारे पास नमक मिर्च ये वो दर गरीबी है, हम दिखाएंगे माह रमज़ान में। तो आपने हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना है, दुआओं में याद रखना। और जितनी हमारी बहनों ने हमें कहा था कि नमाज पढ़ो और अल्लाह को याद करो, वही मुसीबतें टालता है। तो उसी की मर्ज़ी से सब कुछ होता है इंसान की ज़िंदगी में, तो वही मुसीबतें टालता है। तो राफ़िया उस दिन से अमल कर लेती तो आज ये दिन ना देखना पड़ता। तो चलो कोई बात नहीं, हमें अल्लाह पाक ने बुरे लोगों से निकाला है, अब हम फिर अपनी ज़िंदगी नए तरीके से शुरू करेंगे, अच्छे तरीके से शुरू करेंगे और अल्लाह पाक हमें दोबारा देगा। हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो दुआओं में याद रखना। इसी के साथ इजाज़त दें, इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक अच्छी वीडियो के साथ। तब तक अल्लाह अल्लाह हाफिज़। हाफिज़।